इस उम्मत की मिन हैसुल उम्मा जो अल्लाह ताला ने ड्यूटी लगाई है वो अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर है, यानी नेकी की दावत देना और बुराई से रोकना। ये दो काम है, यानी नेकी के लिए लोगों को बुलाना और बुराई से रोकना। जाहिर है जो नेकी की दावत देगा वो खुद भी नेक बनेगा और जो बुराई से लोगों को रोकेगा वो खुद भी बुराई से रुकेगा। तो ये एक टर्म है अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, यानी अमर बिल मारूफ को इस तरह भी आप समझ सकते हैं कि मुआशरे की भलाई के लिए, खैर के लिए जो दावत दी जाती है उसे अमर मारूफ कहा जाता है। मुआशरे को जिस भी किसी शर से, बुराई से या कभी चीजों से जो रोका जाता है, इस रोकने को मुनकर कहा जाता है। तो ये इसी तरह यह है कि जैसे किसी मरीज के लिए दो चीजें बड़ी जरूरी होती हैं। एक उसके लिए उसका इलाज है जो उसकी मेडिसिन की सूरत में है और उसकी गदा है, और एक है उसका परहेज। इलाज महंगे से महंगा हो, परहेज ना हो तो इलाज कामयाब नहीं होता। मेडिसिन जैसी मर्जी ले लें आप, बड़ी से बड़ी किसी लेबोरेटरी से टेस्ट करवा लें, बड़े से बड़े डॉक्टरों को, हकीम को, तबीब को दिखा दें, चेक करवा लें, और आप बाहर से बाहर बेशक इंपोर्टेड किस्म की दवाई मंगवा लें किसी बड़े महंगे मुल्क से, अगर उस दवाई के साथ, मेडिसिन के साथ मरीज अगर परहेज नहीं करता तो वो इलाज उसका बिल्कुल बेकार है। इसी तरह मुआशरे की बेहतरी के लिए और बिलखुसूस एक मुस्लिम मुआशरे के लिए और मुस्लिम सोसाइटी के लिए ये दो चीजें हैं। एक जो इलाज में यानी गजा का और मेडिसिन का दर्जा रखती वो क्या है, अमर बिल मारूफ, और दूसरा है परहेज, वो क्या है, मुनकर, यानी बुराइयों से रुकना। ये इतना बड़ा फरीजा है कि आप इस बात का अंदाजा लगा लें कि सारी मखलूकात में से अल्लाह के जितने भी बंदे हैं उन सब में जो टॉप के बंदगान खुदा है, जो अल्लाह ताला का महबूब तबका है, वो अंबिया कराम है। ये अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का जो कारनामा है या जिम्मेदारी है, अल्लाह ताला ने अंबिया कराम को अता की। अगर ये जो दावत का काम है, ये जो तबलीग का काम है, ये जो अमर बिल मारूफ का काम है, ये जो नही अनिल मुनकर का काम है, अगर इसको मुसलमान मुनज़्ज़म तरीके से करे तो हकीकत यह है कि कुफर जो है वो सुकड़ना शुरू हो जाएगा और इस्लाम शब रोज की सतह पर फैलना शुरू हो जाएगा। अगर ये काम रुक जाए तो इस्लाम सुकड़ना शुरू हो जाएगा और कुफर और बुराई जो है वो फैलना शुरू हो जाएगी। आजकल है कि हम इबादत मिजाज बन गए हैं, यानी आबिद मिजाज बन गए हैं, हम दाई मिजाज नहीं बन सके। हालांकि हदीस मुबारक में आता है कि एक दाई यानी एक आलिम एक आबिद पर, यानी आबिद के मुकाबले में शैतान पर 70 गुना ज्यादा भारी है। यानी शैतान एक आबिद से उतना नहीं डरता, इबादत करने वाले से जो तहज्जुद भी पढ़ रहा है, इशराक भी पढ़ रहा है, अवाबीन भी पढ़ रहा है, नवाफल पढ़ रहा है, हर वक्त तस्बीह कर रहा है और जिक्र अज़कार जनाब नमाजें सब कुछ कर रहा है, उससे शैतान इतना नहीं डरता जितना एक आलिम दीन से डरता है, जितना एक दावत देने वाले से डरता है, जितना लोगों को नेकी की तरफ बुलाने वाले से डरता है, जितना उससे डरता है कि जो लोगों को गुनाह से मुतनफर करता है, गुनाहों से रोकता है, उससे शैतान ज्यादा डरता है। और शैतान की ज्यादा जंग भी इसी के साथ है। तो इसलिए आजकल हम आबिद मिजाज बन गए हैं, हम दाई मिजाज नहीं रहे, हम अमर बिल मारूफ की दावत देने वाले नहीं रहे। कि इसकी बरकत क्या है? आप देखिए नबी अलैहिस्सलाम की हजरत सैयदा खदीजतुल कुबरा के साथ जो आपका निकाह हुआ, उस वक्त के जब नबी अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 25 साल थी, आपने ऐलान नबूवत कब फरमाया? जब आपकी उम्र मुबारक 40 साल थी। तो 25 और 40 कितने हो गए? इन्हीं गोया 15 साल इकट्ठे रहे। और इन 15 सालों में भी नबी अलैहिस्सलाम आबिद भी थे और जाहिद भी थे। आप आबिद भी थे, आप जाहिद भी थे, आप अल्लाह का जिक्र भी करते थे, घर में भी करते थे, हत्ता के आप गारे हिरा की तन्हाइयों में जाकर कई कई दिन का एहतिकाफ भी करते थे। और इस एहतिकाफ में और इस गारे हिरा की ये जो तन्हाइयां हैं और वहां जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ खलवत में हुजूर नबी पाक के अज़कार, मुराकबात, अल्लाह से बातें, इसमें सैयदा खदीजतुल कुबरा मुआमिन भी थी।
کہ آپ کو خوراک پہنچاتی تھی، فوڈ پہنچاتی تھی، کھانا پہنچاتی تھی، آپ کے جب آپ گھر تشریف لاتے تھے آپ کا آرام کا خیال کرتی تھی، آپ کی پوری معاون تھی. مگر آپ نے دیکھا کوئی کہہ سکتا ہے کہ ان 15 سالوں میں حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ اسلام لے آئی تھی؟ اسلام کب لائی؟ حالانکہ آپ کے سامنے عبادت ہو رہی ہے نبی کی، آپ کے سامنے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے صادق ہونا، امین ہونا مسلمان ہے. آپ صادق بھی ہیں، آپ امین بھی ہیں، آپ عابد بھی ہیں، آپ زاہد بھی ہیں. مگر جب تک باقاعدہ اعلان نبوت کے بعد دعوت کا کام نہیں کیا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ باقاعدہ اعلانیہ طور پر ادا نہیں کیا گیا، سیدہ اس وقت تک اسلام نہیں لائیں. جیسے ہی حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت سے آگے بڑھ کر دعوت دینا شروع کی، ادھر گھر آ کے دعوت دی، ادھر آپ اسلام لے آئیں. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسلمان ہوئے تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لائق کوئی حکم، یعنی اب میں آپ کا غلام بن چکا ہوں، اب میں مسلمان ہو چکا ہوں اور اسلام میں آ گیا ہوں، تو اسلامی دینی خدمات کے لیے میرے لائق کوئی حکم. اللہ کرے کہ یہ ہمارا بھی مزاج بن جائے کہ ہم بھی کوئی دین کا کام کر رہا ہے، ہاں جی، کوئی پڑھا رہا ہے، کوئی پڑھ رہا ہے، کوئی دین کی اشاعت کر رہا ہے، کوئی پھیلا رہا ہے. اللہ کرے ہمارا بھی مزاج بن جائے کہ ہمارا اس کے ساتھ صرف دم درود کا تعلق نہ ہو، یہ بھی ہمارا تعلق ہو کہ حضرت آپ دین کا کام کر رہے ہیں، دعوت کا کام کر رہے ہیں، امر بالمعروف نہی عن المنکر کر رہے ہیں، آپ مسجد کو آباد کر رہے ہیں، آپ مدرسہ چلا رہے ہیں، آپ بچوں کو قرآن پڑھا رہے ہیں، دین کی تعلیم، میرے لائق حکم. یہ سنت صدیقی ہے اور یہ سنت ادا کرنا صحابہ کی ضروری ہے. ہاں جی، ہم نے معذرت کے ساتھ ہم نے بالخصوص اہل سنت والجماعت نے ایک ہی سنت بہت زیادہ سمجھ رکھی ہے، مٹھا کھانے والی، صرف لنگر کھانے والی، حلوہ لنگر دیگیں، یہ سنت بڑی. جس ہماری مجلس میں دیگ کافی ہو، حلوہ کافی ہو، لنگر کافی ہو، لفافہ بازی کافی ہو، ہاں جی، اس طرح ہمارے سٹیجوں پر جو نوٹ نشاوری کب بڑی رونق، بڑی کامیاب. ہاں جی، صبح لکھا ہوتا ہے ہمارے یہ جو رسمی نعت خوان ہے، رسمی وائزین ہے، بڑی کامیاب حاضری ہوئی. کامیاب حاضری کون سی ہے؟ کامیاب حاضری وہ ہے کہ جس کی وجہ سے، آپ کی وجہ سے کچھ لوگوں کے دل میں دین کی اہمیت پیدا ہو گئی، لوگوں کے اندر نیکی کا جذبہ پیدا ہو گیا، لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت نصیب ہو گئی اور رضائے الہی اللہ راضی ہو گیا، تو کامیاب ہے. اور اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ سینکڑوں کا مجمع ہو، ہزاروں کا مجمع ہو، بہت بڑا خرچہ کیا گیا ہو، کوئی ضروری نہیں ہے. اگر دو بندے سامنے بیٹھے ہیں، ایک آدمی بیان کرنے والا ہے مگر ہے شعوری سطح پہ، ہے فل نظریاتی لوگ، اور جنہوں نے باقاعدہ طور پر شیطان کے مقابلے میں آنا ہے، جن نے باقاعدہ برائی کو روکنا ہے، جن میں برائی کے خلاف بولنا ہے، لکھنا ہے، اگر ایسے ہیں تو دو چار ہی بڑے ہیں. اگر مجمع بڑا ہوا ہے اور جہاں برے کو دیکھا، برائی کو دیکھا، سلوٹ مارنا شروع ہو گئے، ہاں جی، ادھر کسی نیک کو دیکھا اس کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے، یعنی پیر صاحب کو دیکھا ہاتھ چومنے شروع کر دیے، اور کسی بڑے وڈیرے کو دیکھا، شرابی کو دیکھا، زانی کو دیکھا، اس کی گاڑی بڑی، سلوٹ مارنا ہے. تو کیا ہے؟ رسمی زندگی. تو اس رسمی زندگی کا فائدہ نہیں ہے. میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے دوستوں، ہماری مجلس میں، اس مجلس میں بیٹھنے والے دوستوں، میں آپ تک یہی پیغام پہنچانا چاہتا ہوں. یہ زندگی بڑی تھوڑی سی ہے، بڑی مختصر سی ہے. اس میں شعور کے ساتھ ہمیں اسلام کی خدمت کرنے کا ارادہ کرنا چاہیے اور اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ رب العالمین نے اس لیے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لے آؤ. کیا مطلب کہ ایسے رسمی مسلمان نہ رہو بلکہ شعوری مسلمان بنو. تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام لائے تو آپ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لائق کوئی حکم، میں کیا خدمات سر انجام دے سکتا ہوں آپ کے لیے، دین کے لیے اور دین کی ترویج و اشاعت کے لیے. تو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا تھا کہ جس وجہ سے تم مسلمان ہوئے ہو وہی خدمات تم سر انجام دو. کیا مطلب؟ کہ تم تک کسی نے دعوت پہنچائی ہے، اب یہی دعوت تم کسی تک پہنچاؤ. آپ نے وہ دعوت پہنچائی، آپ اندازہ لگائیں کہ کئی مہینوں بلکہ 1.5-2 سال تک کتنے مسلمان ہوئے تھے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسلمان ہوئے
آپ نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اور دوسروں تک تبلیغ کرنے کا، ابلاغ کا یہ فریضہ اپنایا۔ 24 گھنٹے میں 9 جید لوگ جو حلقہ بگوش اسلام ہو گئے، 9 لوگوں نے 24 گھنٹے میں اسلام قبول کر لیا۔ تو یہ جو دعوت کا کام ہے، دوسروں تک دین پہنچانے کا کام ہے، اس کی برکات کتنی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نذر اللہ، فرمایا کہ اللہ رب العالمین اس شخص کو خوشحال کرے، سر سبز و شاداب کرے، اللہ اس کو اپنی گویا رحمتوں برکتوں سے نوازے۔ فرمایا جس نے میرا ایک فرمان سنا اور دوسرے تک پہنچایا۔ یہ پہنچانا کیا ہے؟ ابلاغ اور تبلیغ ہی تو ہے۔ اور آج حقیقت بات یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا ہے جس کی برکت سے یہ مسجدوں کا نظام، یہ مدارس کا نظام، یہ علماء کا معاملات جو چل رہے ہیں، صرف نبی پاک کی اس دعا کی برکت ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ کروڑوں روپے کا بجٹ ہے مدارس کا، لاکھوں روپے کی تنخواہیں ہیں، ہزاروں روپے کے بلز ہیں، یعنی جس مدرسے کے اندر 500 بچہ پڑھ رہا ہے، 1000 بچہ پڑھ رہا ہے، اور ان کا 3 ٹائم کا کھانا ہے، گورنمنٹ 1 روپیہ نہیں دیتی۔ لوگ کتنا دیتے ہیں؟ زیادہ زیادہ رمضان شریف میں زکات قربانی پہ کھا لیں، مگر تمام مدارس الحمدللہ اتنے علماء تیار کر رہے ہیں، مبلغین تیار کر رہے ہیں، محدثین، مدرسین، حفاظ، قراء تیار ہو رہے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا کی برکت ہے۔ حضور نبی پاک نے فرمایا کہ اللہ جل شانہ اس آدمی کو خوشحال کرے، سر سبز و شاداب کرے جس تک میرا ایک پیغام پہنچا اور وہ دوسرے تک پہنچائے۔ تو اس لیے اگر آپ بھی چاہتے ہیں، یعنی ہم میں سے ہر کسی کی خواہش ہے کہ مجھے میرے والد صاحب جو وہ دعا دیں، اماں دعا دیں، خاندان کا کوئی بڑا بزرگ ہے وہ دعا دے، کوئی عالم ربانی ہے وہ دعا دے، کوئی دین کا خادم ہے وہ دعا دے، کوئی بزرگ دعا دے، یہ ہماری خواہش، اور ہم خوش ہوتے ہیں اگر کوئی بڑا عالم دین، بڑا بزرگ اگر ہمیں دعا دے دے، ہم خوش ہوتے ہیں، سبحان اللہ، بڑے اللہ والے نے مجھے دعا دے دی ہے۔ تو وہ بندہ کتنا خوش نصیب ہے جسے حضور نبی پاک دعا دے دے، جسے جناب امام الانبیاء کی دعا مل جائے، وہ کتنا خوش نصیب ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، آج کا یہ وظیفہ ہے، آج کی مجلس کا یہ لنگر سمجھ لیجئے کہ آپ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آج بھی اگر دعا لینی ہے تو آپ لے سکتے ہیں، اور قیامت تک کے لیے آنے والے لوگ جو یہ دعا کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ وہ دعا کیا ہے؟ حضور نے فرمایا جس نے میرا ایک فرمان سنا اور اس نے دوسرے تک پہنچایا، میں محمد کی دعا ہے کہ اللہ اس کو سر سبز و شاداب کرے، اللہ جل شانہ اس کو خوشحال کرے۔ آپ خوشحال ہونا چاہتے ہیں، سر سبز و شاداب ہونا چاہتے ہیں، اور سر سبز و شاداب صرف یہی نہیں ہے کہ آپ کے پاس مال بڑا آ جائے، یہ بھی شادابی ہے۔ سب سے بلکہ شادابی اور خوشحالی یہ ہے کہ آپ گناہوں سے بچ جائیں، آپ کو ذکر و فکر والی زندگی نصیب ہو جائے، آپ کو قرآن پاک کی تعلیمات، قرآن پڑھنے پڑھانے والی زندگی نصیب ہو جائے، تو یہ بھی ایک خوشحالی ہے۔ ہاں یقیناً جنہیں اللہ رب العالمین ذکر، اذکار، وظائف، اوراد، تقوی، طہارت والی زندگی دیتا ہے، اس کی برکت سے اللہ جل شانہ ان کے یہ جو مادی رزق ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ برکت عطا کر دیتا ہے۔ تو لہذا آپ میری بہنوں، بالخصوص بہنوں سے میری گزارش ہوگی کہ آپ جب اس مجلس میں آتی ہیں، اس محفل میں آتی ہیں، یا ویسے آپ کسی بھی قرآن کی مجلس میں جاتی ہیں، تبلیغ کی مجلس میں جاتی ہیں، آپ احباب سے بھی کہوں گا، آپ جمعے والے دن آتے ہیں، درس قرآن کسی وقت سنتے ہیں، تو جو اچھا فرمان نبی پاک کا سنے وہ دوسروں تک بھی پہنچایا کرو۔ اور ایک حدیث مبارکہ کا یہ بھی مفہوم ہے، حضور نبی پاک نے فرمایا کہ تم جو میرا فرمان سنو دوسروں تک پہنچاؤ۔ یہ بھی ممکن ہے کہ تم اتنا نہ سمجھ سکے جتنا وہ سمجھ لیں گے، یہ بھی ممکن ہے کہ تم اس پہ اتنا عمل نہ کر سکو جتنا وہ کر لیں گے، یہ بھی اس کا مطلب ہو سکتا ہے کہ تمہیں اتنے مواقع نہ ملے کہ تم اس پہ اتنا عمل کر لو جتنے وہ کر لیں گے۔ تو اس لیے مثلا آج کل بھی یہی جو حدیث مبارکہ کہ نبی پاک نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا، فرمایا اللہ کا یہ کلمہ ہر کچے اور پکے گھر میں پہنچ جائے گا، یعنی مراد کیا ہے کہ شہروں میں بھی پہنچ جائے گا، دیہاتوں میں دور دراز تک پھیل جائے گا۔ تو یہ اس وقت آپ نے فرمایا۔ اب صحابہ اکرام کے پاس اس وقت نہ میڈیا تھا، نہ سوشل میڈیا تھا، نہ نیٹ تھا، نہ موبائل تھا، نہ ہی یہ ذرائع تھے۔ ہاں جی، آج کیا ہے؟ آج آپ ایک پوسٹ لگائیں، ایک ویڈیو لگائیں، اگر آپ کو کوئی طریقہ ہے، سسٹم ہے، آپ کا پلیٹ فارم ہے سوشل میڈیا کا، تو شام تک ہزاروں لاکھوں لوگوں تک پہنچ جاتی۔ اور یک وقت جیسے شہر والا آدمی
एक कोठी वाला अमीर आदमी सुन रहा है, एक फकीर आदमी, दरवेश आदमी, गांव में रहने वाला वो भी सुन रहा है। तो नबी अलैहिस्सलाम का ये फरमान सच्चा हो गया ना, कि फरमाया कि एक वक्त आएगा कि हर कच्चे और पक्के घर में, साहबा सोचते होंगे उस वक्त, मगर साहबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का ये मिजाज था, ये भी तरबियत है कि सहाबा को समझ आए ना आए वो आर्गू नहीं करते थे, यानी वो एतराजात नहीं करते थे, सवाल जवाब नहीं करते थे। समझ आ गया ठीक है, नहीं आया ठीक है, बस आमन्ना व सदकना, बस ठीक है, जो आया सैल्यूट मारते थे और तस्लीम करते थे और मानने के लिए तैयार हो जाते थे। तो इसलिए हमें भी चाहिए कि जहां दीन की बात आ जाए, कुरान की बात आ जाए, हदीस की बात आ जाए, या कोई खैर की नसीहत की बात आ जाए, तो सवाल जवाब न करें, आर्गू न करें, बल्कि उस पर अमल पैरा होने के लिए कमर बस्ता हो जाए। कि सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन कहता है कि अगर दो सहाबा आपस में मिलकर सफर कर रहे होते, या वो किसी जगह पे बैठे होते, और उस वक्त भी कहते एक दूसरे को कि मुझे सूरह असर सुनाए, और अगर कहीं सहाबा दोनों इकट्ठे कर रहे हैं, जाके सफर कर रहे हैं, और एक ने दाएं जाना एक ने बाएं जाना, दोनों के रास्ते जुदा हो रहे हैं, वहां पे थोड़ी देर के लिए रुकते और एक सहाबी दूसरे को कहता है मुझे सूरह असर सुनाए। सूरतुल असर जो है ये नसीहत है, यानी गोया मुझे तबलीग करें। और हजरत इमाम शाफी फरमाते हैं कि सूरह असर जो है ये कुरान मजीद का निचोड़ है, यानी 113 सूरतों को अगर निचोड़ा जाए तो उनका जो रस निकलेगा, जूस निकलेगा, उनका जो सत निकलेगा, उसको सूरतुल असर कहते हैं। यानी कुरान मजीद की 114 सूरतें, उनमें से जो 113 सूरतें हैं उनका खुलासा, उन सब की फ्यूज़ो बरकात को अल्लाह ने जमा कर दिया है सूरतुल असर में। हजरत इमाम शाफी फरमाते हैं कि अगर सूरह असर के अलावा कुरान मजीद की कोई और सूरत ना भी नाज़िल होती तो उम्मत की कामयाबी के लिए और तमाम तरह की हदायत पाने के लिए सूरतुल असर काफी थी। तो एक सूरतुल असर की इतनी बरकत है, बाकी 113 का आप अंदाजा खुद लगा लें पूरे कुरान मजीद की बरकत क्या है। तो अलगरज मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, आज की गुफ्तगू का जो खुलासा है वो ये कि हमें अपने अपने दायरा कार में रहकर, और कुरान मजीद ने बाकायदा दायरा कार पहुंचाया है, यानी कोई माँ है तो उसकी भी जिम्मेदारी है, कोई बाप है तो उसकी भी जिम्मेदारी। कुरान मजीद में एक जगह पे फरमाया गया कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, सूरह तहरीम में फरमाया कि बड़ा नुस्खा दिया, फरमाया कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, फरमाया बचाओ अपने आप को आग से, बचाओ अपने आप को गुमराही से, बचाओ अपने आप को शैतान से, और अपने अहल को, यानी अपनी आल को, औलाद को, बीवी को, बच्चों को, आपके छोटे बहन भाई हैं तो उनको, मुआशरे के जो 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 आपके मातहत है, यानी खुद भी बचो और उनको भी बचाओ। और आजकल ये मुआशरा हो गया है वो जी जो करदा उन्होंने करन दे तानू की। असहाबी सबत का वाकया मैंने आपको गालबन जुमा भी सुनाया था, खुलासा तन आपको बता देता हूं ताकि बात मुकम्मल कर लें कि असहाबी सबत जिनका तज़किरा सूरह अल बकरा में भी है और गालबन आगे सूरह अल माइदा में भी है। ये असहाबे सबत कौन थे? ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर की उनकी एक कौम थी कि जो दरियाओं के, समंदरों के किनारों पर रहते थे। इनकी मेन जो मईशत की जो कह लें शारग थी वो मछलियां पकड़ना थी, या मछलियों का शिकार करते थे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन पर पाबंदी लगा दी कि पूरा हफ्ता तुम खाओ पियो, मछलियां पकड़ो, खूब माल बनाओ, खरीदो फरोख्त करो। हफ्ते का जो दिन है उसमें तुमने सिर्फ जिक्र अज़कार करना है। जिक्र अज़कार करो ना करो तुम्हारी मर्जी, बस घरों में रहना है और मछलियां नहीं पकड़नी, कारोबार नहीं करना, ये पाबंदी लग गई। अल्लाह की शान यह है कि हफ्ते वाले दिन मछलियां ज्यादा आती थी, हफ्ते वाले दिन ही मछलियां ज्यादा आती थी। अच्छा, हमारी भी कुछ मछलियां होती हैं, हाँ जी, आपने देखा होगा दुकान पे बैठे हैं तो जैसे ही अजान का टाइम होगा तो बड़ी दुकान है, अगर 2 लाख का गाहक आ जाएगा, हाँ जी, टीचर है तो कुछ सीखने वाला आ जाएगा, घर में खातून है, हाँ जी, जैसे नमाज का टाइम है मेहमान आ जाएगा, बच्चा रोना शुरू कर देगा, हांडी बिल्कुल जनाब उतारने वाली हो जाएगी, हाँ जी, चावल रखे तो दम देने वाला हो जाएगा। तो ये क्या है? ये उस औरत की मछली है, वो जो दुकानदार है उसका गाहक आ गया, ये उसकी मछली है। आपका कोई भी काम है, हाँ जी, आपका नमाज का टाइम है, काल आ गई लंबी सारी, आपकी नमाज रह गई, ये आपकी मछली है। तो असहाबे सबत की मछलियां जो ऊपर आ जाती थी, और ये बहुत बड़ी आजमाइश। तो उन्होंने तरह तरह के काम किए, मैं उधर नहीं जाता, उन्हें मना किया, मगर वो मना ना हुए, उन्होंने चोर बाजारी कर ली। पहले तो उन्होंने ये किया
यानी चोरी चोरी पकड़नी शुरू कर दी। और जब हजरत दाऊद को पता चला तो आप हैरान हुआ। आप एक दिन बस्ती के बाहर गए तो उधर से एक मेन शाहराह थी और उसका पुल था, वहां पुल से उनके गड्ढे, गाड़ियां, गोया ट्रेलर जो थे वो भर भर के मछलियों के जा रहे हैं। कमाल है भाई, हफ्ते वाले दिन तो मछलियां पकड़ना मना है, तो ये तो मंडी भर के जा रही है, ये क्या कर रहे हैं? पता चला रात के अंधेरे में चोरी चोरी छुप के पकड़ लेते थे। आपने अल्लाह ताला ने कहा कि दाऊद आपने खुद देख लिया, ये माने नहीं है, इन पे सजा दूंगा, इन पे अजाब तारी करूंगा। तो आपने क्या, मालिक मेहरबानी फरमा, नबी बहुत रहीम होते हैं, बड़े करीम होते हैं, मां से ज्यादा प्यार करते हैं अपनी उम्मत से। अर्ज किया, या अल्लाह मैं इनको समझाता हूँ, बुझाता हूँ, इनकी जरा ट्यूनिंग करता हूँ, मेहरबानी फरमा इनको एक मौका और दे दे। आपने कहा मैंने तुम्हारी आज सारी जो ना गाड़ियां देख ली, तुम भर भर के ले जा रहे थे, तुम्हारा सारा निजाम पकड़ा गया, तुम बड़े अजीबो गरीब लोग हो, बात हो जाओ वरना अल्लाह का अजाब आ जाएगा। ये बड़ी अहम बात है, तवज्जो से सुने। तो उन्होंने कहा कि दाऊद अलैहिस्सलाम आप माफी दे दें, अब हम ऐसा नहीं करते, चलो अब अल्लाह को माफ कर दो। अल्लाह ताला ने आपके कहने में माफ कर दिया। मगर क्या हुआ, हाँ जी, जब वो अय्याशी की लत पड़ी हुई थी, जब खुला खाया हो तो फिर उसके बाद थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाए तो फिर मसला तो बड़ा बनता है। तो इन्होंने कहा कि कोई ट्रिक लगाएं, कोई जुगाड़ लगाएं, आपस में बैठे। तो जैसे हमारी कौम भी ट्रिक लगाने में, जुगाड़ लगाने में बहुत तेज है, इन्होंने कहा जी कोई जुगाड़ लगाएं। जुगाड़ क्या है? कहने लगे हजरत बात यह है कि हफ्ते वाले दिन इबादत करनी होती, हम तो इबादत में मसरूफ होते हैं, अल्लाह में होते हैं, आपने मना कर दिया, अब हमने बाहर तो चलो मछलियां नहीं पकड़नी मगर पानी तो हमारी जरूरत है ना हजूर। अब पानी के लिए हमें या औरतों को भेजना पड़ता है या छोटे बच्चों को भेजना पड़ता है, डर है कि बच्चे पानी में न गिर जाए। औरतें जाती हैं, डर है कि उनके साथ कुछ ज्यादती ना हो जाए, कोई हादसा ना आ जाए। हम तो लगे होते तस्बीह में, अब बताइए हम क्या करें? तो आप भी खामोश थे। तो कहा अगर आप इजाजत दे तो हमने एक स्कीम सोची है। क्या? अगर आप कहें तो छोटी छोटी नालियां वहां से खोद कर अपने घरों के बाहर, ये रहते तो करीब ही थे ना समंदरों पे, दरियाओं के किनारों पर, तो अगर आप कहें कि अपने घर के बाहर जो सेन है वहां एक टोया ना काट लें, हाँ जी, वहां एक गड़ा जो है वो खोद लेते हैं, वहां से नालियां लाके ना, तो ऐसा करते हैं कि यहां पर इसमें कर पानी आता रहेगा, पानी इस्तेमाल कर लेंगे और हफ्ते वाले दिन जो है वो बिल्कुल मछली नहीं पकड़ेंगे। ये क्या करते थे पहले, क्या करते, जुम्मे वाले दिन जाल लगाते थे, जो पहले इन्होंने ट्रैक लगाया था, जुम्मे की शाम को जाल लगा देते थे, मछलियां हफ्ते वाले दिन खूब उसमें फंस जाती थी, इतवार को जाके जाल निकालते तो वो मछलियों के भरे होते थे। अब इन्होंने दूसरा ट्रक क्या किया, जुगाड़ क्या किया कि वहां जुम्मे वाले दिन शाम को पानी छोड़ते थे, मछलियां दरिया में इतनी होती, उस नाली के जरिए जनाब वो सारी मछलियां इनके इस ये जो गड़ा है घर वाला इसमें आ जाती, ये भर जाता। हफ्ते वाले दिन नहीं हम पकड़ रहे, इतवार को पकड़ लेते। ये दूसरा जुगाड़। इस जुगाड़ का भी अल्लाह को पता, अब अल्लाह से तो कोई शुक्र नहीं बात। मुख्तसर ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत दाऊद को कहा कि ये बुरी बात है, इन्हें समझाओ। हजरत दाऊद ने इनको फिर समझाया कि भाई अब तुम पे अजाब आ जाएगा। अब जब अजाब आया तो इस कौम के तीन ग्रोह बन गए, यानी 3 जमातें बन गई। एक जमात वो बन गई कि उन्होंने कहा कि भाई अब हम तो आज के बाद खुद भी नहीं करेंगे ये बुराई और किसी को भी नहीं करने देंगे, और उन्होंने बाकायदा तौर पर बड़ी बड़ी दीवारें इनसे अलग हो गए। हमारा तुम्हारा राह कोई नहीं, तुम अल्लाह के नाफरमान हो, तुमने नबी की बात नहीं मानी, तो हमारा तुम्हारे साथ क्या रिश्ता है। इन्होंने बिल्कुल अपना खानदान, कबीला, बच्चे लिए अलग हो गए और अपनी बस्ती अलग बना ली, दरमियान में बड़ी सारी दीवार बना ली। दूसरे वाले जो है देखा देखी बना दीवार उन्होंने भी ली। तीसरे वालों ने कहा जी हम तो नहीं बात मानेंगे, भूखे मरने, हम तो खाएंगे पिएंगे, मछलियां पकड़ेंगे, मौजे मारेंगे, हमें क्या लगे ये सूद है क्या है, हमें क्या लगे ये अमेरिका का है, फलां का पैसा जिसका, हमने तो अय्याशी करनी, बस हमें तो इससे गरज है तो हम तो करेंगे। यानी एक वो है जिन्होंने इनकार कर दिया, एक वो थे उन्होंने कहा जी हम ना रुकेंगे, हम ना ये गुनाह करेंगे और ना ही किसी को रोकेंगे, हम आराम से अपने घर में बैठे। एक तबका वो था उन्होंने कहा जी हम करेंगे भी नहीं और करने भी नहीं देंगे। ये जो करेंगे भी नहीं करने भी नहीं देंगे, ये इधर रहते थे, वो जो कहते थे कि हम करेंगे नहीं मगर यहां बैठे हैं, ये चुप रहेंगे, गूंगे बने रहेंगे, जो होता होते रहे, इनका पर्सनल मैटर है, हमें क्या। वो दरमियान में थे। वो जो दूसरे थे ना, वो जिन्होंने बात नहीं मानी थी, वो नाफरमान सरकार, वो दूसरी आखिरी बस्ती थी। ये वाले जो है दाएं वाले, रोकने वाले, खुद भी गुनाह में नहीं पड़ते थे,
خود بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے تھے اور کہتے تھے کرنے بھی نہیں دیں گے. یہ یہاں سے نکل کر وہ جو چپ کر کے بیٹھے ہوئے تھے نا، جو کہتے تھے ان کا پرسنل میٹر، ان کے گھروں کے آگے سے گزر کر جا کے ان کو سمجھاتے تھے بھائی یہ گناہ ہے، یہ اللہ کی نافرمانی ہے، اللہ کا عذاب آ جائے گا، تم نہ ایسا کرو. تو یہ جب ادھر سے جاتے تھے نا، یہ آوازیں کستے تھے، اے وڈے حاجی، ویکو وڈے نمازی، اور تم اپنی نبیڑو، اپنی منجی تلے ڈانگ مارو، تانوں دوجے دی کی پئی، چپ کر کے اپنی اللہ اللہ کرو، عبادت کرو، بس ٹھیک ہے تم نے بات مان لی اللہ کے. اب تم نے یہ کیا ہوا کہ ان کو دعوت دینے چلے جاتے ہو، ان کو روکنے کے لیے چلے جاتے ہو. خیر اس کے باوجود انہوں نے اس اچھی عادت کو نہیں چھوڑا اور وہ گنگے شیطان بن کے بیٹھے رہے، تماشا دیکھتے رہے، الٹا ان کو باتیں کرتے رہے. اب اللہ رب العالمین نے کہا، طویل واقعہ ہے قرآن مجید میں 2 جگہ پر اور بے شمار روایات ہے اس کے بارے میں، پوری ایک تاریخ ہے. اللہ رب العالمین نے جب دیکھا کہ ایک دن یہ نکلے تو پہلے وہ یہ راستے میں بیٹھے ہوتے تھے، اب کوئی باہر نہیں نکلا، دروازے بند، بتیاں بجھی ہوئی، نہ بڑا نہ چھوٹا، باہر کچھ بھی نہیں. انہوں نے کہا کیا ہوا، یہ کدھر چلے گئے راتوں رات؟ ہاں جی ان کے دروازے بند ہیں، ڈیرے اجڑے ہوئے ہیں، باہر آیا کوئی نہیں، ہاں جی بتیاں جیسے ہی ہے وہ سارا نظام اسی طرح ہے، یہ کدھر چلے گئے؟ وہ جو اگلے ہیں وہ بھی اسی طرح. جب انہوں نے دروازہ کھول کے دیکھا یہ بھی اور وہ بھی، یہ دونوں بندر بنے ہوئے ہیں. قرآن کہتا کونوا قردۃ خاسئین، دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ. اللہ نے ان پہ عذاب طاری کر دیا. اب انہوں نے ان پہ عذاب طاری کیوں ہوا تھا؟ اس لیے کہ انہوں نے تو اللہ کی نافرمانی کی بات نہیں مانی. یہ جو درمیان والے ہیں ان پہ کیوں ہوا؟ ان پہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے برائی سے سمجھوتا کر لیا تھا، انہوں نے برائی سے نفرت نہیں کی تھی، انہوں نے ان کو برائی سے روکا نہیں تھا، نیکی کی دعوت نہیں دی تھی، یہ اس میں مارے گئے. اور چنانچہ حدیث پاک ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ایک بستی جو ہے، اور حضور نے فرمایا کہ ایک بستی پر وہ بستی والے بڑے نافرمان ہو گئے، بڑے گناہگار ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا، جاؤ وہاں میرا عذاب کاری کر دو. جب فرشتے آئے تو وہاں دیکھا کہ اس بستی میں ایک جو ہے بڑے صوفی صاحب بیٹھے ہوئے، وہ تسبیح لے کے اللہ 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 اپنے حجرے میں بیٹھے ہوئے. اب اللہ کو حکم تھا کہ پوری بستی کو تباہ کر دو. فرشتے واپس گئے، یا اللہ آپ نے فرمایا پوری بستی کو تباہ کر دو، تو وہاں تو تیرا ایک ایسا بندہ ہے جو اپنے حجرے میں بیٹھ کر اللہ اللہ کر رہا ہے، بڑا نورانی چہرہ ہے، تیرا ذکر کر رہا ہے، تو یا اللہ کیا اسے بھی برباد کر دیں، اسے بھی تباہ کر دیں، اس پر بھی عذاب طاری کر دیں؟ اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو فرمایا اب عذاب کا آغاز اسی سے کرنا. سمجھے بات؟ یعنی پہلے اسی کا ہی کباڑا کرنا ہے. کیوں؟ فرشتے حیران ہوئے. اللہ پاک نے فرمایا اس پر اس لیے کہ میرے بندے مجھ سے دور ہو گئے، لوگ گمراہ ہو گئے، لوگ برائی کی دلدل میں پھنس گئے.